प्यारे अजीज़ान ग्रामीन 22 रजब के कूंडे के दिन हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रदी अल्लाह ताला अन्हो के नाम मुबारक की एक नियाज आप लोगों की साल भर की मुरादों को पूरा कर देगी। 22 रजब की नियाज कराने से इंशाअल्लाह अड़ी हुई और बड़ी मुश्किलें ख़त्म होती हैं, बड़ी परेशानियां ख़त्म हो जाती हैं। और जो इंसान भी 22 रजब को मुकम्मल तरीके के साथ में ये नियाज कराता है तो पूरे एक साल तक उसके काम कारोबार में, उसके घर में, उसके रिज्क में, उसके खाने पीने में, हर चीज में बेशुमार बरकत बनी रहती है। याद रखिए, जो लोग गरीब हैं, बेबरकती का शिकार हैं, उनके लिए 22 रजब के कूंडे की नियाज किसी खजाने से कम नहीं है। और जो लोग हाजतमंद हैं, जिनकी मुरादें कबूल नहीं होती हैं, मेरे प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, अक्सर उलमा इकराम फरमाते हैं कि इस नियाज को कराने से बड़ी और पुरानी से पुरानी सारी मुरादें जो होती हैं वो पूरी हो जाती हैं। हिंदुस्तान के अंदर प्यारे अजीज़ान ग्रामीन 22 रजब के जो कूंडे हैं वो इंशाअल्लाह तबारक व तआला 23 जनवरी के होंगे, यानी कि जुमरात के दिन के। उर्दू तारीख के हिसाब से 22 रजब प्यारे अजीज़ान ग्रामीन 22 जनवरी की शाम, बुध की शाम मगरिब से शुरू हो जाएगी और 23 जनवरी की शाम मगरिब तक 22 रजब का वक्त रहेगा, यानी कि कूंडों की न्यास का वक्त रहेगा। अब इस बीच में आप लोग किसी भी वक्त में ये न्यास करा सकते हैं। इस न्यास को करने का क्या तरीका है, वीडियो में आखिर तक बने रहें, सब इंशाअल्लाह आप लोगों को हिंदी में और आसान सी जुबान में पता चलेगा। वीडियो पर एक लाइक ज़रूर कर दें और सवाब की नीयत से वीडियो को आगे शेयर भी ज़रूर करें। प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, सबसे पहले आप लोग अपनी ये गलत फहमी दूर करें कि कुछ लोग कहते हैं कि 15 रजब को कूंडे मनाना चाहिए, जबकि कुछ लोग कहते हैं कि 22 रजब को मनाना चाहिए। इस बारे में ये याद रखें कि आम तौर पर उलमा इकराम ने ये फरमाया है कि हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रदी अल्लाह ताला अन्हो की वफ़ात का जो दिन है वो 15 रजब है। और कुछ उलमा ने ये भी फरमाया है कि हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रदी अल्लाह ताला अन्हो की वफ़ात का जो दिन है वो 22 रजब है। लिहाजा 15 रजब में भी न्यास कराई जा सकती है और 22 रजब में भी न्यास कराई जा सकती है। और ये न्यास कराना बिल्कुल ही शरीयते मुताहिरा में जो है जायज़ है। हज़रत मौलाना मुफ्ती अहमद यार खान नईमी अलैहि रहमा अपनी किताब इस्लामी ज़िंदगी में तहरीर फरमाते हैं कि 22 रजब को हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रदी अल्लाह ताला अन्हो के नाम की फातिहा कराने से अड़ी हुई बहुत बड़ी बड़ी मुसीबतें टल जाती हैं। बाहवाला इस्लामी ज़िंदगी सफ़ा नंबर 69। प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, 22 रजब को आप हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रदी अल्लाह ताला अन्हो को गौसियत कुबरा अता किया गया। इसलिए हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रदी अल्लाह ताला अन्हो ने अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए 22 रजब के दिन सुबह में न्याज बनवाई, जो दूध और चावल की मिलाकर बनाई गई थी, जिसे हम आम तौर पर खीर कहते हैं। एक सवाल ये भी है कि कूंडों की जो न्याज है वो क्या खीर पर कराई जाए या किसी भी खाने की चीज़ पर कराई जा सकती है, या इसके लिए पूड़ी होना ज़रूरी है। तो मेरे प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, अल्लाह तबारक व तआला की यहाँ इंसान की नीयत देखी जाती है, उसके पकवान नहीं देखे जाते हैं। लिहाजा ये न्याज या दुनिया की कोई सी भी न्याज हो, वो किसी भी चीज़ पर कराई जा सकती है। यहाँ तक कि न्याज के लिए अगर आप लोग एक गिलास पानी ही अपने आगे रख लेंगे तो उससे भी इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप लोगों की न्याज हो जाएगी। बहरहाल इस दिन में लोग तरह तरह के पकवान अपने घर में बनाते हैं। जो भी पकवान आप लोगों ने बनाए हैं उस पर न्याज आप लोग पढ़ें। सबसे पहले तो आप लोग अच्छी तरह वुज़ू बना लें और फिर दस्तरखान बिछा लें और उस पर हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रदी अल्लाह ताला अन्हो को सवाब पहुँचाने के लिए आपने जो भी खाना पकाया है वो तमाम चीज़ें आप लोग दस्तरखान पर सजा लें। अब प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, आप लोग कुरान करीम की कुछ मुक़द्दस सूरह को पढ़ना शुरू करेंगे। सबसे पहले आप लोग एक बार सूरह फातिहा यानी कि अलहम्द शरीफ को पढ़ेंगे। उसके बाद में आप लोगों को 3 बार सूरह इखलास यानी कि कुल हुवल्लाह शरीफ को पढ़ना है। इतना अगर आप लोग पढ़ लेंगे, इसके आगे अगर कुछ ना पढ़ें और इसके आगे सीधे आप लोग सवाब बख्शें तो भी इंशाअल्लाह आप लोगों की न्याज हो जाएगी। लेकिन बेहतर होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ा जाए। लिहाजा एक बार सूरह फातिहा यानी कि अलहम्द शरीफ के बाद 3 बार सूरह इखलास यानी कि कुल हुवल्लाह शरीफ पढ़नी है। उसके बाद एक बार सूरह काफिरून यानी कि कुल या अय्युहल काफिरून इसको पढ़ना है। उसके बाद एक बार सूरह फलक यानी कि कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक इसको पढ़ना है। फिर एक बार आप लोगों को सूरह नास यानी कि कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास को पढ़ना है। फिर आप लोगों को एक बार अलिफ लाम मीम इसको आप लोगों को मुफ़लिहून तक मुकम्मल पढ़ना है।
اس کے بعد آپ لوگ درود پاک کوئی سا بھی یاد ہو آپ کے 2 یا 3 بار پڑھ لیں۔ اس کے بعد میں آپ لوگ یہ کلمات کہیں، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ یہ آپ کا پڑھنے کا مکمل طریقہ ہو گیا۔ اس طریقے سے انشاءاللہ آپ لوگ نیاز دلائیں تو آپ لوگوں کی ضرور مرادیں پوری ہوں گی۔ جب آپ لوگ یہ ساری چیزیں تلاوت کر چکے ہوں، یا جو لوگ زیادہ نہیں پڑھنا چاہیں، صرف سورہ فاتحہ اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ چکے ہوں، اب ایصال ثواب کس طریقے سے کرنا ہے، ثواب کس طریقے سے بخشنا ہے، یہ بھی سمجھ لیجئے۔ ثواب اس طریقے سے بخشیں گے، یا اللہ میں نے تیری بارگاہ میں قرآن پاک کی تلاوت کی، درود پاک پڑھا، یہ پڑھنے میں جو بھی خطا ہوئی تو اسے اپنی فضل و کرم سے معاف فرما، اور جو کچھ بھی میں نے پڑھا اور جو کچھ بھی یہ تبرک ہے اس کو سب سے پہلے تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا کریم، تو اس کو قبول فرما، اور اس کا ثواب سب سے پہلے سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں تحفتاً ہدیتاً پیش کرتے ہیں یا کرتی ہوں، تو اس کو قبول فرما، اور اے اللہ پاک تو اس کا ثواب تمام صحابہ اکرام اور جملہ شہیدان کربلا، تابعین، تابعین، 12 امام اور سرکار غوث پاک اور تمام اولیاء اکرام اور بزرگان دین اور متقی صالحین مومنوں کی ارواح کو پیش کرتے ہیں، مولا تو اسے قبول فرما۔ اس کا ثواب دستگیر روشن ضمیر حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی اجمیری کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، اے مولا کریم تو اس کو قبول فرما۔ اس دنیا سے جتنے بھی مومنین اور مومنات گزر چکے ہیں ان کی بخشش فرما، اور ان کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما، آمین اللہم آمین۔ بالخصوص اس کا ثواب یا اللہ تیرے پیارے محبوب بندے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، اس کو تو قبول اور مقبول فرما، ان پر خوب رحمتوں کی بارش عطا فرما، ان کے درجات کو بلندی عطا فرما، اور ان کے وسیلے سے یعنی حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیلے سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے رزق میں کشادگی عطا فرما، اور ہمارے ایمان کی حفاظت عطا فرما، ہمیں تمام پریشانیوں سے نجات بخش، اور ہماری تمام دلی مرادوں کو پورا فرما۔ اے اللہ پاک آپ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہیلے وسیلے سے ہمارے تمام کاموں کو بنا دے، ہمارے تمام مسئلوں کو حل فرما دے، آمین اللہم آمین۔ ثواب بخشنے کے بعد میں کلمہ شریف پڑھیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ یہ پیارے عزیزان گرامین 22 رجب کی کنڈوں کے فاتحہ کا مکمل طریقہ ہے۔ اس کے بارے میں پیارے عزیزان گرامین علماء اکرام کی ارشادات ہیں، علماء اکرام کی رائے ہیں کہ جو انسان بھی 22 رجب میں یا 15 رجب میں جب بھی کنڈے کی نیاز کرائے تو اسی طریقے سے مکمل کرائے تو انشاءاللہ اس کے دل کی مراد پوری ہوگی، اور پورے سال بھر اس کے رزق میں برکتیں آئیں گی، تمام پریشانیوں سے بھی انشاءاللہ وہ انسان نجات پائے گا۔ لہٰذا آپ سبھی لوگ 22 رجب کے دن کنڈے کی نیاز جب بھی کرائیں تو اسی طریقے سے مکمل نیاز کرائیں۔ اور میرے پیارے عزیزان گرامین اگر کسی سے ثواب بخش نہ ملے تو جو صورتیں بتائی گئی ہیں ان کو بیٹھ کر پڑھے، اور ثواب جیسے ویڈیو میں بخشا گیا ہے تو موبائل ہی میں اس کو پلے کر دے، صرف آمین آمین کہتا جائے، اس سے بھی انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کا ثواب بخش جائے گا اور اس کی نیاز مکمل ہوگی۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو سمجھ آیا ہو۔ ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں اور ثواب کی نیت سے ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔